बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, मैं हमेशा ये बात करता हूं कि पाकिस्तान की सियासत की जो असल कहानी है वो पर्दे के पीछे लिखी जा रही होती है। पर्दे के सामने जो कहानी चल रही होती है वो मेरे और आप जैसे लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए चल रही होती है। असल मुसन्निफ जो कहानी लिख रहा होता है वो पर्दे के पीछे लिख रहा होता है, वो हम सबको बाद में जाकर समझ आती है। आज पाकिस्तान की सियासत में इसी हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, एक बहुत बड़ी खबर पाकिस्तान की सियासत में आज सामने आई है। बज़ाहिर ये लग रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत बड़ी पुरएतमाद है, बड़ी इत्मीनान से ये अगले साल तक इलेक्शन डिले कर देंगे, लेकिन मुसन्निफ जो पर्दे के पीछे कहानी लिख रहा है उसने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की गिरफ्तारी 10 जून के बाद अपनी कहानी के अंदर लिखी हुई है। 11 जून को शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान और हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब गिरफ्तार होने जा रहे हैं। 10 जून को कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाना है और 11 जून को इनकी गिरफ्तारी के अहकामात जारी हो रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। अगर पाकिस्तान की अदालतों को अपना इमेज थोड़ा सा भी बेहतर करना है, अगर पाकिस्तान की अदालतों में इंसाफ का मेयार थोड़ा सा भी बाकी है, तो 11 जून से एक दिन भी आगे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज जेल की सलाखों से बाहर नहीं रह सकते। ये बड़ा क्लियर केस है। मामला क्या है? मामला ये है कि 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात, मनी लॉन्ड्रिंग के जो तहकीकात हैं वो हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के ऊपर चल रही हैं, जिन केस में ये दोनों बाप बेटा जेल में भी गए थे। आज इसकी लाहौर की खुसूसी अदालत के अंदर समाअत थी। समाअत के दौरान एक ऐसा काम हुआ है, एक ऐसा दिलचस्प पहलू हुआ है कि आप लोग हैरान हो जाएंगे कि पर्दे के पीछे जो कहानी मुसन्निफ लिख रहा है उसने किन लोगों से क्या काम ले लिया है ये आपको अंदाजा नहीं है। वो खबर क्या है? खबर यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो कि इस वक्त वजीर आजम हैं और FIA के हेड हैं, वही FIA के प्रोसिक्यूटर ने आज अदालत के अंदर खड़े होके मोअज़्ज़िज़ जज साहब से ये इस्तदा की, ये दरख्वास्त की कि मुझे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की गिरफ्तारी मतलूब है, मैं इन दोनों को गिरफ्तार करना चाहता हूं। जी हां, वही FIA जो इस वक्त शहबाज शरीफ के अंडर काम कर रही है, जो इस वक्त राना सनाउल्लाह वजारत दाखिला के अंडर काम कर रही है। लेकिन मुसन्निफ ने पर्दे के पीछे कहानी ये लिखी थी कि 10 जून तक इस हुकूमत को चलाना है, इस हुकूमत से बजट पेश करवाना है और बजट पेश करने के बाद इस हुकूमत को रुखसत करना है। और रुखसत करने के लिए एक दिन, यानी एक दिन दिया गया है। 10 जून को बजट पेश होगा और 11 जून को ये गिरफ्तार होंगे। आज अदालत के अंदर इस केस की समाअत थी। FIA के प्रोसिक्यूटर ने अदालत से इस्तदा की कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज से हमने मजीद तफ्तीश करनी है, लिहाजा इन दोनों की गिरफ्तारी जो है वो हमें मतलूब है, इन दोनों को हमने गिरफ्तार करना है। जो शहबाज शरीफ के वकील थे अमजद परवेज साहब, उन्होंने कहा जनाब कि ये जो केस है ये माजी की हुकूमत में बनाया गया था, लिहाजा ये एक सियासी केस है। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ने कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की हुई। 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इनके ऊपर जो इल्जाम है वो बेबुनियाद है, लिहाजा हम जो है FIA को गिरफ्तारी से रोकना चाहते हैं, इन दोनों को गिरफ्तार ना किया जाए। दिलचस्प बात यह है कि मकसूद चपड़ासी, इनके फैमिली में एक बड़ा मशहूर करैक्टर है मकसूद चपड़ासी, जिसके अकाउंट में अरबों रुपए आते थे। आज अदालत ने उस मकसूद चपड़ासी को भी गिरफ्तार करने के अहकामात जारी कर दिए हैं और FIA ने यह कहा है कि जनाब हमें जो है वो मकसूद चपड़ासी को गिरफ्तार करना है। अदालत ने 11 जून तक ये समाअत मुलतवी कर दिया, यानी 11 जून तक शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मकसूद चपड़ासी, ताहिर नकवी, सलमान शहबाज, जी हां वही सलमान शहबाज जिनके आज तीसरी दफा वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, जो पाकिस्तान की अदालतों को मतलूब हैं, जो 2 दिन पहले तक पाकिस्तान के एक सरकारी दौरे पर, पाकिस्तान के सरकारी दौरे पर तुर्की बैठे हुए थे। मेरे और आपके टैक्स के पैसों से तुर्की में सरकारी मेहमान बने हुए थे। अदालतें उनको ढूंढ रही हैं, अदालतों को वो मतलूब है। आज तीसरी दफा उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। वो शहबाज शरीफ साहब की एक सरकारी मीटिंग के अंदर तुर्की में बैठे हुए थे। वो तस्वीर जो है वो आपने सोशल मीडिया के ऊपर देख ली होंगी कि पाकिस्तान के साथ कैसा मजाक किया जा रहा है। एक बंदा अदालतों को मतलूब है और वो तुर्की में सरकारी दौरे के मजे ले रहा है। अब सवाल यहां पर यह जन्म लेता है कि अगर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज 11 जून को गिरफ्तार हो जाते हैं
تو کیا عدالتیں جو ہیں وہ اس بات کی اجازت دیں گی کہ وزیر اعظم صاحب جیل میں بیٹھ کر جو ہے وہ ملک کے فیصلے کریں، حمزہ شہباز جو ہیں وہ جیل میں بیٹھ کر پنجاب کے فیصلے کریں، یا قومی اسمبلی تحلیل ہو جائے گی، یا شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز استعفے دے دیں گے اور کہانی ختم ہو جائے گی؟ تو اس کیس کے، اس کہانی کے دو پہلو ہیں۔ پہلا پہلو یہ ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر صرف یہ تلوار لٹکائی جا رہی ہے، صرف یہ ایک ان کو ڈرایا جا رہا ہے، چونکہ جتنے برے طریقے سے شہباز شریف صاحب پھنس گئے ہیں، جتنے برے طریقے سے حمزہ شہباز پھنس گئے ہیں، وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم ریزائن دے دیں، باعزت طریقے سے گھر چلے جائیں۔ اور جو لوگ ان کو لائے ہیں، جو پردے کے پیچھے مصنف کہانی لکھ رہا ہے، وہ ان کو بجٹ تک روکنا چاہتا ہے۔ وہ کون ہے وہ آپ لوگ سب بہتر سمجھتے ہیں، آپ بے شک ان کا نام بھی مجھے ٹویٹ نیچے لکھ دیں کمنٹ میں، تو مجھے سمجھ آ جائے گی کہ آپ لوگوں کو اندازہ ہے کہ ان کو کون لے کر آیا ہے۔ جو لوگ ان کو لے کر آئے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے بجٹ پیش کریں، بجٹ پیش کرنے کے بعد یہ گھر چلے جائیں۔ ان کو گھر بھیجنے کا بڑا آسان طریقہ ہے۔ 11 جون تک یہ جو منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہے یہ ملتوی کی گئی ہے۔ ایف آئی اے نے کہا ہے کہ ہمیں اگلی سماعت میں ان دونوں کو گرفتار کرنا ہے، یعنی جو مدعی پارٹی ہے، جو مدعی ہے، جو تحقیقات کر رہی ہے، جو تفتیش کر رہی ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں ملزم کو گرفتار کرنا ہے، تو عدالت تو اس کو روک نہیں سکتی۔ ان کے اوپر کیس ہے 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا۔ عدالت کو جو مدعی ہے وہ یہ کہہ رہا ہے جناب ہمیں اس سے تفتیش کرنی ہے، ہمیں اس کو گرفتار کرنا ہے، تو عدالت تو اس کی گرفتاری کے احکامات دے گی۔ لہٰذا 11 جون کو جب سماعت ہوگی تو یہ دونوں باپ بیٹا گرفتار ہو جائیں گے۔ 10 جون کو بجٹ پیش کیا جا چکا ہوگا، مصنف کی کہانی بھی جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچ جائے گی، یعنی جو اس نے اسکرپٹ لکھا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز بھی گرفتار ہو جائیں گے، حکومت بھی گھر چلی جائے گی، اور عمران خان کا مطالبہ بھی کہ عام انتخابات کروائے جائیں وہ بھی پورا ہو جائے گا۔ یہ پردے کے پیچھے کی کہانی ہے جو اب تک کم از کم مجھے سمجھ آ رہی ہے، جو میں نے خبریں دیکھی ہیں یا جو میں نے اپنے ذرائع سے خبریں موصول کی ہیں، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ 11 جون تک جو ہے اس حکومت کا پتہ صاف ہو جائے گا اور امپورٹڈ حکومت گھر چلی جائے گی۔ اب سوال یہاں پر یہ جنم لیتا ہے کہ اگر یہ دونوں باپ بیٹا گرفتار نہیں ہوتے تو کیا ہوتا ہے؟ میں نے اسی لیے شروع میں کہا تھا کہ پاکستان کی عدالتوں میں اگر اپنا امیج تھوڑا سا بھی بہتر کرنا ہے، پاکستان کی عدالتوں کے اندر انصاف کا معیار تھوڑا سا بھی باقی رہ گیا، تو یہ کلیئر کیس ہے۔ مقصود چپڑاسی وہ بندہ جو عدالتوں کو مطلوب ہے، سلمان شہباز جو عدالتوں کو مطلوب ہے، ان کے اکاؤنٹس میں، بے نامی اکاؤنٹس میں پیسے آتے رہے، وہ پیسے جو ہیں حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوتے رہے۔ 25 ارب روپے کی کرپشن ثابت ہوئی۔ اگر ایسے اوپن اینڈ شٹ کیس میں بھی عدالتوں نے ان دونوں کو گرفتار نہیں کرنا، پھر پاکستان کے اندر عدالتوں کی کارکردگی، انصاف کے معیار کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان آ جائے گا۔ میرے حساب میں جو میں نے کم از کم اپنے ذرائع سے انفارمیشن لی ہے، جو مختلف قانون دانوں سے بات ہوئی ہے، یہ کیس ایسا ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو 11 جون کو گرفتار ہونا ہے۔ 11 جون کو ان کو قومی اسمبلی کو تحلیل کرنا پڑے گا، اور 10 جون کو بجٹ پیش کرنے کے بعد اس حکومت کو گھر جانا پڑے گا۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے، چونکہ حکومت کے اپنے ادارے نے، ایف آئی اے جو حکومت کا ادارہ ہے، اس نے یہ کہہ دیا کہ ہمیں ان کی گرفتاری چاہیے، پیچھے کوئی بات ہی نہیں رہ جاتی۔ اس حوالے سے ناظرین میرے پاس کوئی اور خبر ہوگی تو ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔